अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कुलूस उस्मान की एक और नई वीडियो में खुश आमदीद। इस एपिसोड के आगाज़ में आप देखते हैं दरमियान ओखलों में महमद के पास गुंजा और अलाउद्दीन मौजूद होते हैं। अलाउद्दीन थकावट की वजह से वहीं सोया हुआ होता है। उसे देखकर गुंजा कहती है, मैं आपकी मकरूज़ हूँ मदरसे वाले लड़के। इसी दौरान महमद को होश आ जाता है और वो कहता है, मेरे सिपाही। ये सुनकर गुंजा खुश हो जाती है और अलाउद्दीन की भी आंख खुल जाती है। महमद को होश में देखकर अलाउद्दीन भी खुश हो जाता है और गुंजा अल्लाह ताला का शुक्र अदा करती है। फिर मशरूब अलाउद्दीन को देती है और कहती है, आप बहुत थके हुए होंगे, यह आपकी थकावट को दूर कर देगा। मशरूब पीने के बाद वो दोनों एक दूसरे को देखते हैं और मुस्कुराते हैं। इसी दौरान सरदार याकूब और सादत खातून वहाँ पर आ जाते हैं और गुंजा उनसे कहती है, बाबा भाई जाग गया है। वो दोनों उसके पास आ जाते हैं और सादत खातून कहती है, मेरा मजबूत बेटा, मेरा शेर बेटा। जबकि अलाउद्दीन गुंजा को दवा देता है और कहता है, मैंने इसमें जड़ी बूटियाँ डाली हैं, इंशाअल्लाह इससे शिफा होगी। इसके साथ ही सादत खातून कहती है, जीते रहें अलाउद्दीन साहब, मगर उसके चेहरे पर नफरत अभी भी अयां होती है। सरदार याकूब कहता है, मैं आपका ये एहसान कभी नहीं भूलूंगा अलाउद्दीन साहब, दरमियान आपका मकरूज़ है। फिर एक तलवार तोहफातन उसकी जानिब बढ़ाता है। अलाउद्दीन साहब कहते हैं, अस्तगफिरुल्लाह याकूब साहब, मैंने अपना काम किया है, मुझे किसी तोहफे की ज़रूरत नहीं है। जवाबन सरदार याकूब कहता है, आप एक मसीहा हैं और आपका दिल भी अमीर है। इससे ये ज़ाहिर होता है कि आप शेख अदाबाली के नवासे हैं। जवाबन अलाउद्दीन कहता है, शुक्रिया याकूब साहब, शुक्रिया। इधर सुबह के वक्त उस्ताद गोहरा अपने सिपाही के साथ यानी शहर में दाखिल होता है। उस्मान साहब के सिपाही भी सहन में मौजूद होते हैं। बुरहान आगे बढ़कर उसे खुश आमदीद कहता है। इसी दौरान उस्मान साहब बुरहान के साथ वहाँ पर आ जाते हैं। उस्ताद गोहरा से कहते हैं, खुश आमदीद, क्या आपका कारवां महफूज है? बच्चे कैसे हैं? क्या वो सेहतमंद हैं? जवाबन गोहरा कहता है, अल्लाह आपसे राज़ी हो, अल्हम्दुलिल्लाह सब ठीक है। फिर उस्मान साहब कहते हैं, माशाअल्लाह, कोनिया में मैंने आपके बारे में काफ़ी सुना है। मैं यानी शहर से गुजरा तो वहाँ भी आपके बारे में सुना। ये सुनकर गोहरा कहता है, इसी वजह से तो मैं यहाँ पे आ गया जनाब। माशाअल्लाह, आपका बाज़ार कुनिया के बाज़ारों से कम नहीं है। मैं यहाँ ताजरों के साथ तिजारत करना चाहता हूँ। इस पर उस्मान साहब कहते हैं, फिर मैं आपको बाइंदर से मिलाता हूँ। ये यानी शहर के निगरान हैं और बखूबी अपने काम को सरअंजाम दे रहे हैं। इस पर बाइंदर उस्मान साहब का शुक्रिया अदा करता है। उस्मान साहब बाइंदर से कहते हैं, अयान आगा भी हमारे साथ सरहदी बाज़ार आएंगे, आप वहाँ के ताजरों को जानते हैं, इनसे भी तारुफ करवा देना। इस पर बाइंदर कहता है, जैसा आपका हुक्म जनाब। फिर बाइंदर उस्मान साहब को एक तरफ ले जाकर कहता है, जनाब 10,000 सोने के सिक्के गाड़ियों पर लदे हुए हैं। दरमियान बाजार शोहरत और शान हासिल करेगा क्योंकि ये एक बाजार बन चुका है। फिर उस्मान साहब बोरान से कहते हैं, मैं नहीं चाहता कि यहाँ कोई परिंदा भी पर मारे, चले हम सरहदी बाजार में चलते हैं। ये कहते साथ ही उस्मान साहब आगे बढ़ने लगते हैं तो एक वैशी कहता है, उस्मान साहब हमें भी कोई ऐसा हुक्म दें, चलें हमले करें और फतह करें। ये सुनकर उस्मान साहब कहते हैं कि आप लोगों पर हमला करना चाहते हैं, तुम्हारे दिमाग में क्या चल रहा है, हम कहाँ हमला करते हैं? जवाबन वैशी कहता है, किसी भी जगह का हुक्म दें जनाब। जवाबन उस्मान साहब कहते हैं, नहीं, हरगिज़ नहीं, तुम वापस जाओ, कोनूर, तुरहान, तुम इनके साथ जाओ। ये कहते साथ ही उस्मान साहब अपने घर वालों और उस्ताद गोहरा के साथ वहाँ से रवाना हो जाते हैं। इधर सोगोत में मलहून खतून बाला खातून के कमरे में बैठी होती है और परेशान होते हुए उस लम्हे को याद करती है जब शदीद बीमारी में बाला खातून ने उनसे कहा था, मेरे बेटे के लिए खड़ी होना, वो आपकी अमानत में होगा, मुझसे वादा करो। जवाबन मलहून खतून ने कहा था, मैं वादा करती हूँ बाला, मैं वादा करती हूँ, मैं तुम्हारे बेटे की हिफाजत करूँगी, इसे तुम्हारी कमी महसूस नहीं होने दूंगी। इस ख्याल के बाद बाला खातून वहाँ पर आ जाती हैं। इन्हें सलामत देखकर मलहून खातून बहुत खुश होती हैं और बाला कहती है, आपने मेरी अमानत का दिफा करते हुए अपना वादा पूरा किया मलहून खातून। इसके साथ ही वो दोनों गले मिलती हैं और अल्लाह ताला का शुक्र अदा करती हैं। इस पर मलहून खातून कहती है, आपने बहुत बड़ा इम्तिहान पास किया बाला, बहुत बड़ा। जवाबन बाला खातून कहती है, हमने वो इम्तिहान एक साथ पास किया मलहून खातून। इसके साथ ही वो दोनों बैठ जाती हैं और बाला खातून कहती है, आप कैसी हैं, बच्चे कैसे हैं? जवाबन मलहून खातून कहती है, कुछ मत पूछो बाला, कुछ मत पूछो, बच्चे बड़े हो रहे हैं, जैसे जैसे वो बड़े हो रहे हैं उनके खदशात भी बढ़ रहे हैं। आपने सुना ही होगा कि होलोफिरा दोबारा वापस आ चुकी है। इस मामले की सच्चाई ये है कि आज भी उरहान का दिल होलोफिला से जुड़ा हुआ है। ये सुनकर बाला खातून कहती है, फिर कोई दुल्हन आने वाली है? जवाबन मलहून खातून कहती है, खुदा ना करे वो हमारी दुल्हन नहीं बन सकती, होलोफिरा अपने वतन वापस जाएगी, इससे पहले के रास्ते तवील हों। इस पर बाला खातून कहती है, आप कह रही हैं कि उरहान का दिल उससे जुड़ा हुआ है, हम उरहान को कैसे रोकेंगे मलहून? मलहून खातून कहती है, मेरे जहन में कुछ है, मैं कहती हूँ हम उरहान और अलाउद्दीन की शादियाँ कर दें। मलहून खातून कहती है, मेरे जहन में कुछ है, मैं चाहती हूँ कि उरहान और अलाउद्दीन की शादी कर दें। ये सुनकर बाला कहती है, आप चाहती हैं कि दुल्हनें मुसलमानों की बेटियाँ हों? जवाबन मलहून खातून कहती है कि आपने नहीं कहा था कि ये एक इम्तिहान है? मैंने उस्मान साहब के बारे में एक ख्वाब देखा,
ہم نے جو کچھ بھی تجربہ کیا وہ آسان نہیں تھا۔ ہم نے یہ امتحان اس خواب کی خاطر برداشت کیا جو عثمان صاحب نے دیکھا تھا، اور ہم اب بھی برداشت کر رہی ہیں، اور ہمیں ایسی دلہنوں کی ضرورت ہے جو اس خواب کا دفاع کریں۔ میں نے خواتین کو پیغام بھیج دیا ہے۔ اس کے ساتھ ہی وہ دونوں کھڑی ہو جاتی ہیں۔ ملون خاتون مزید کہتی ہیں، چلو اب اجازت دو، سردار یعقوب نے ہمیں سرحدی بازار بلایا ہے۔ ادھر یعنی شہر کے استبل میں اتماجہ وسیلیوس کے پاس آتا ہے اور کہتا ہے، میں آپ کے حکم کا منتظر ہوں وسیلیوس۔ تو اس پر وسیلیوس کہتا ہے، اتماجہ تیار ہو جاؤ، ہم عثمان سے سونا واپس لے لیں گے، اور خاص طور پر ہمارے وفادار سنجاکسس کو جمع کرو، تم جانتے ہو ہم کہاں ملیں گے۔ یہ سنتے ہی اتماجہ وہاں سے چلا جاتا ہے۔ ناظرین، اس کے بعد درمیان اوغلو میں ہم دیکھتے ہیں کہ تمام لوگ کام کاج میں مصروف ہوتے ہیں اور روزمرہ کی طرح معاملات چل رہے ہوتے ہیں۔ اسی لمحے یونس ایمرے وہاں پر آ جاتے ہیں اور یہ سارا منظر دیکھ کر کہتے ہیں، عشق کے بازار میں روحیں بکتی ہیں، میں اپنی جان بیچتا ہوں اور کوئی اسے خرید نہیں سکتا۔ وہ عاشق کی موت کے لیے دعائیں کرتے ہیں۔ مرنے والا جسم ہے اور اس لیے محبت کرنے والے نہیں مرتے، اور وہ سوچتے ہیں کہ مرنے سے پہلے وہ مر چکے ہیں، حالانکہ وہ زندہ ہوتے ہیں، جبکہ جرکتائی بھی ان کے پیچھے پیچھے چل رہا ہوتا ہے۔ یونس ایمرے مزید کہتے ہیں، وہ اپنے نفس کے آگے ہار مان لیتے ہیں اور ان کی محبت مانند پڑ جاتی ہے۔ اس کے ساتھ ہی جرکتائی پیچھے سے بول پڑتا ہے، درویش افندی خوش آمدید، ہمارے بازار کی شہرت یہاں تک کہ درویش مکتب تک پہنچ چکی ہے۔ جواباً یونس ایمرے کہتے ہیں، آپ کے بازار کی شہرت یقیناً پہنچ چکی ہے۔ جرکتائی پوچھتا ہے، آپ کہاں سے آ رہے ہیں اور آپ کیا خریدنا پسند کریں گے؟ مجھے بتائیں، میں آپ کی مدد کروں گا۔ تو یونس ایمرے کہتے ہیں، ہم پڑوس سے آئے ہیں، ہم خریدنے نہیں بلکہ فروخت کرنے آئے ہیں۔ اس پر جرکتائی کہتا ہے، فروخت کرنے کے لیے آپ کو ہم نے کون سی دکان دی ہے اور آپ کیا فروخت کر رہے ہیں؟ جواباً یونس ایمرے کہتا ہے، روح بیچنے آیا تھا، مگر روح بکتی ہے عشق کے بازار میں۔ یوں لگ رہا ہے یہ بازار نفس کے غلاموں اور پجاریوں کا ہے، یہاں روح کے لیے کوئی دکان نہیں بنائی گئی۔ جواباً جرکتائی کہتا ہے، درویش صاحب آپ کن پجاریوں کی بات کر رہے ہیں؟ اس پر یونس ایمرے کہتے ہیں، جس جگہ زندہ لوگ ہوں وہاں کیا مل سکتا ہے؟ جرکتائی کہتا ہے، درویش صاحب آپ بازار میں ایک مردہ شخص کی تلاش میں ہیں، آپ جس مردے کو تلاش کر رہے ہیں وہ قبرستان میں مل سکتا ہے۔ جواباً یونس ایمرے کہتے ہیں، جس کو آپ انسان کہہ رہے ہیں اس میں دو ہی چیزیں ہیں، ایک جسم اور دوسرا روح۔ جسم اسی دنیا میں رہ جاتا ہے اور روح اگلی دنیا میں چلی جاتی ہے۔ پورے جہان کے سردار محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے، مرنے سے پہلے مر جاؤ۔ جسم زندہ رہے گا، نفس کو مارنا پڑے گا، مرنے سے پہلے ہی مر جانے والا جانتا ہے کہ وہ بے بس ہے۔ یہ دنیا مسافر خانہ ہے اور یہ جسم امانت ہے۔ اگر ابن آدم زمین پر نہ مرے تو فخر سے چلتا رہے اور کہتا پھرے کہ میں زمین کو پھاڑ ڈالوں گا، اور یہ کہے کہ میں اس پہاڑ کی چوٹی پر چڑھ جاؤں گا، اور یہ کہتا پھرے کہ سب کچھ میں ہی ہوں۔ جو اپنے نفس کے غلام بن چکے ہیں ان کا بازار غصے کا بازار ہے۔ میں کہنا چاہتا ہوں ان قبروں میں وہ لوگ ہیں جن کے جسم مردہ ہیں، ہم ان لوگوں کو تلاش کر رہے ہیں جنہوں نے اپنے نفس کو مارا ہوا ہو، لیکن یہ واضح ہے کہ یہاں مرنے سے پہلے موت مانگنے والا کوئی نہیں۔ وقت دینے کا شکریہ، یہ کہتے ساتھ ہی یونس ایمرے وہاں سے آگے بڑھ جاتے ہیں۔ ان کی آواز گونجتی رہتی ہے، غفلت کو نفس پر حاوی نہ ہونے دو، ورنہ لالچ تمہاری آنکھوں کو اندھا کر دے گی۔ کیا تم زمین کا چہرہ نہیں دیکھتے؟ اس پر اچھے اور برے لوگ آتے رہتے ہیں، پوری دنیا آخرت میں سچائی کو دیکھنے کی امید رکھے ہوئے ہے۔ یونس کہتا ہے، جو یہاں درویش ہے وہ حق کو پاتا ہے اور چلا جاتا ہے۔ ان کی باتیں سنتے سنتے جرکتائی بھی ان کے الفاظ بول پڑتا ہے، مرنے سے پہلے مر جاؤ، مرنے سے پہلے مر جاؤ۔ ادھر یعنی شہر میں اتماجہ اپنے سپاہیوں کو ساتھ لے کر آگے بڑھتا ہے، اس کے آدمی چاروں اطراف پھیلے ہوئے ہوتے ہیں، ان کی نظریں ہر چیز پر ہوتی ہیں۔ ادھر عثمان صاحب درمیان اوغلو کے بازار میں داخل ہو رہے ہوتے ہیں۔ یہ دیکھتے ساتھ ہی علاؤدین اور ملعون خاتون تیزی سے ان کے پاس آتے ہیں۔ حال احوال پوچھنے کے بعد ملعون خاتون عثمان صاحب کو اپنی دکان دکھاتی ہے۔ اسی دوران بائندر بازو پھیلاتے ہوئے بلند آواز میں کہتا ہے، اے لوگو یہ مت کہنا کہ ہم نے سنایا نہیں، یہ ہمارے سردار عثمان صاحب کا احسان ہے۔ جس کا بیٹا ہو اور اس کی شادی نہ ہوئی ہو، اور وہ غمگین نہ ہو جس کی بیٹی کی شادی نہ ہوئی ہو، جس نے اپنی بیٹی کی شادی کے لیے سامان نہیں خریدا، جس پر قرض ہے، وہ سب لوگ اکٹھے ہو جائیں۔ یہ کہتے ساتھ ہی بائندر سونے کے صندوق کو کھول دیتا ہے۔ وہ لوگ عثمان صاحب اور بائندر کو دعائیں دیتے ہوئے آگے بڑھ جاتے ہیں۔ ننھا جرکتائی عثمان صاحب کو دیکھتے ہوئے ان کی جانب بھاگنا شروع کر دیتا ہے۔ ننھا جرکتائی کہتا ہے، وہ آ گئے، وہ آ گئے، عثمان صاحب آ گئے۔ اسے دیکھ کر عثمان صاحب بہت خوش ہو جاتے ہیں اور کہتے ہیں، او میرے جرکتائی۔ اس کے بعد ننھا جرکتائی عثمان صاحب کے ہاتھ کا بوسہ لیتا ہے۔ اسی دوران عثمان صاحب اسے گلے سے لگا لیتے ہیں اور کہتے ہیں، مجھے دیکھنے دو، مجھے دیکھنے دو، اور مزید کہتے ہیں کہ تم بڑے ہو گئے ہو۔ جواباً ننھا جرکتائی کہتا ہے، اب میں بڑا ہو گیا ہوں جناب، اب میں جنگجو بن سکتا ہوں۔ جواباً عثمان صاحب کہتے ہیں، ابھی تھوڑا انتظار کرو، جنگجو بننے میں ابھی تھوڑا وقت لگے گا۔ ننھا جرکتائی کہتا ہے، میں آپ کو بہت یاد کرتا ہوں جناب۔ یہ سن کر عثمان صاحب اسے گلے سے لگا لیتے ہیں اور کہتے ہیں، میں بھی آپ کو بہت یاد کرتا ہوں۔ یہ منظر دیکھ کر سب کے چہروں پر خوشی کے اثرات دیکھنے کو ملتے ہیں۔
ناظرین اس کے ساتھ ہی ایپیسوڈ کا اختتام ہوتا ہے۔ انشاءاللہ کل اگلی ویڈیو اپلوڈ کر دی جائے گی۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔